मिली काउंसलिंग देश हित में करता है कार्य। मौलाना अनीसुल रहमान कासमी। ऑल इंडिया मिली काउंसलिंग देश हित में पिछले कई वर्षों से लगातार कार्य करता आ रहा है। आज देश के लगभग 26 राज्यों में उक्त काउंसलिंग के माध्यम से एक से बढ़कर एक वैसे कार्य किए जा रहे हैं जो समाज हित और देश हित में रहता है। ये बात काउंसलिंग के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मौलाना अनीसुल रहमान कासमी ने कहा। उन्होंने कहा कि गत 1992 से लगातार कार्य करने वाले ऑल इंडिया मिली काउंसलिंग द्वारा लगातार समाज के हर क्षेत्र में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता आ रहा है। उन्होंने कहा कि देश के कई राज्यों में कंपटीशन की तैयारी वैसे स्टूडेंट्स के लिए निःशुल्क कराई जा रही है जहां के बच्चे एवं बच्चियां बेहतर करना चाहते हैं। काउंसलिंग द्वारा बीपीएससी का मुफ्त कोचिंग कराया जा रहा है। उसके साथ ही साथ उर्दू ट्रांसलेटर का भी तैयारी लगातार कराई जा रही है और उसमें लोग सफल भी हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि देश की मजबूती के लिए वैसे स्टूडेंट्स के लिए काउंसलिंग के माध्यम से कई एक जिलों में मिली स्टडी सेंटर खोलकर स्टूडेंट की परीक्षाओं की तैयारी कराई जा रही है ताकि वे लोग सफल होकर देश की ताकत बन सके। मौलाना अनीसुल रहमान कासमी ने आगे कहा कि वर्तमान समय देश में नफरत की बीज जिस तरह से बोई जा रही है उसे ऑल इंडिया मिली काउंसलिंग द्वारा भाईचारे और मोहब्बत के साथ यह बताना चाहती है कि यह देश हम लोगों का है। इस देश में गंगा जमुनी की तहजीब बहती है। यहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई का नज़ारा देखने को मिलता है। देश की आज़ादी में हर धर्म और हर वर्गों का साथ रहा है तभी हमारा देश आज़ाद हुआ है। इतिहास गवाह है कि देश की आज़ादी में मुसलमान की अहम भूमिका रही है जिससे देशवासियों ने आज भी याद कर या कहते नजर आते हैं कि देश की आज़ादी में मुसलमान की भूमिका भुलाया नहीं जा सकता। तो आइए देखते हैं कि मौलाना अनीसुल रहमान कासमी क्या कहते हैं, सुनते हैं उनकी जुबानी। इस तरह की रिपोर्ट को देखने के लिए जुड़े रहें आप बिहार दर्शन के साथ। इसलिए बिहार दर्शन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि सबसे पहले बिहार दर्शन में लगी खबरें आप तक पहुंच सके। धन्यवाद। मैं आज एक ऐसे शख्सियत से आप लोगों का रूबरू करा रहा हूं जो नाम के मोहताज नहीं है और ना चेहरे के भी। आप जान रहे हैं, मैं उनसे मिला रहा हूं, आपसे रूबरू करा रहा हूं, ये कहते हुए रूबरू करा रहा हूं कि आप जान रहे हैं कि ऑल इंडिया मिली काउंसिल एक ऐसी संस्थान है, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है कि पूरे मुल्क में वो काम को अंजाम दे रही है। कौन कौन से काम को अंजाम दे रही है ये मैं मौलाना अनीसुल रहमान साहब से आप लोगों का रूबरू करा रहा हूँ। चूँकि आप जान रहे हैं कि नायब सदर हैं, वो वाइस प्रेसिडेंट हैं और उस नाते वो जो काम को अंजाम दे रहे हैं मैं उनके ज़ुबानी आपको सुना रहा हूँ। आपको ये भी बताऊँगा कि काउंसिल के माध्यम से, काउंसिल के ज़रिया पूरे मुल्क में किस तरह का काम हो रहा है और इस माध्यम से कौन कौन से काम किस किस फैकल्टीज़ में किस किस क्षेत्र में काम हो रहा है, ये उनके ज़ुबानी आपको मैं सुना रहा हूँ। और ये कहते हुए सुना रहा हूँ कि ऑल इंडिया मिली काउंसिल जो है इस देश का एक जाना माना संस्थान बन चुका है जो सभी लोगों के लिए, पूरे देशवासियों के लिए जब भी किसी तरह का कार्य होता है, जब भी किसी तरह की मुसीबत आती है, जब भी उनकी ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पे ऑल इंडिया मिली काउंसिल के लोग हाजिर होते हैं और उनकी खिदमत करते नज़र। पहले मैं आपका बिहार दर्शन न्यूज़ में वेलकम करता हूँ, खुशामदीद करता हूँ, स्वागत करता हूँ। बहुत शुक्रिया। बिहार दर्शन तो ने अपना एक नाम कमाया है और इसके फॉलोअर भी बड़ी तादाद में मुख्तलिफ़ स्टेट में हैं। आज आप तशरीफ़ लाए, मैं आपका खैर मक़दम करता हूँ कि आपने वक्त निकाला और ऑल इंडिया मिली काउंसिल को के मकासद को और उसके जो एम्स हैं उनके बारे में बात करने के लिए। सबसे पहला सवाल है, चूँकि आप ऑल इंडिया मिली काउंसिल के आप वाइस प्रेसिडेंट हैं, तो सबसे पहले आप मिली काउंसिल की जानिब से पूरे देशवासियों को
मुल्क के लोगों को क्या पैगाम देंगे? देखिए, हम लोग तो सबसे पहले मैं आज की तारीख़ में तो ये कहूँगा कि मोहसिन इंसानियत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तमाम इंसानों के लिए रहमत थी और है। तो हम लोग चाहेंगे कि माह रबीउल अव्वल कल से शुरू होने जा रहा है कि सारे लोग मोहसिन इंसानियत के पैगाम को समझें और ऑल इंडिया मिली कौंसिल जो भी काम करती है वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े पर और दीन इस्लाम की रोशनी में काम करती है। तो आप तो इसके नायब सदर हुए, वाइस प्रेसिडेंट हुए, तो टीम में और कौन कौन है लोग शामिल हैं? देखिए, ये तो ऑल इंडिया सतह की ये तंजीम है। मैं सबसे पहले ये बताऊं कि 1992 में जब इसकी बुनियाद पड़ी तो उस वक्त हज़रत मौलाना अबुल हसन अली नदवी जो मशहूर मुफक्किर और दानिश्वर थे, भी जब तक कोई मंसूबा नहीं बनाती हैं वो अपना काम नहीं कर पाती हैं। आप के और हमारे इल्म में है कि नीति आयोग जो है 5 साल या 10 साल मंसूबे बनाता है। हर स्टेट और भारत सरकार अपना 5 साल मंसूबे बनाती है। तो मिली कौंसिल का भी एक शोबा है, शोबा बराए मंसूबा बंदी, जिसमें तालीम के एतबार से, मेडिकल लाइन के एतबार से, मुआशियात को कैसे बेहतर करें हम अपने इकनॉमिक्स को, इसी तरह तालीम को कैसे हम बेहतर करें, माशरे की इस्लाह कैसे हो, हमारा लीगल एड कैसा होना चाहिए, जहाँ भी लोग रहते हैं वहाँ इसकी ज़रूरत पड़ती है, या हमारे यहाँ जो सहाफ़त है, मुल्क है और मीडिया है, तो उसके लिए भी अफराद की ज़रूरत पड़ती है। तो एक शोबा सहाफ़त का भी है। तो ये इस तरह 12 शोबाजात हैं जो तंजीमों के एतबार से हम कह सकते हैं कि किसी तंजीम में इतना जामे जो है दस्तूर नहीं है। और उमूमियत के एतबार से भी हम कहेंगे कि कोई तंजीम ऐसी नहीं है जो हमारे मुल्क में है कि वो मसलक और मशरब से ऊपर उठकर और मकासद के एतबार से भी इतना जामे हो, वसी हो, जो काम करती हो, वो सिर्फ मिली कौंसिल है और कोई तंजीम नहीं। इसलिए कि आप बड़ी बड़ी तंजीमें हैं, लेकिन चाहे जमात अहले हदीस हो, एक वो मसलक की बुनियाद पर हो, या इमारत शरिया है, वो ज़ाहिर है 3 स्टेट की तंजीम है, वो स्टेट के बाहर नहीं है, या ऑल इंडिया मुस्लिम फैसला बोर्ड है, वो उसमें काजी मुजाहिद इस्लाम साहब जो मारूफ शख्सियत थे, ऑल इंडिया मुस्लिम फैसला बोर्ड के भी बाद में वो सदर बने, वो इसके बानियों में थे। हज़रत मौलाना सैयद निज़ामुद्दीन साहब जो इमारत शरिया के अमीर रहे, वो भी इसके बानियों में हैं। डॉक्टर मोहम्मद मंजूर आलम साहब उसके बानियों में हैं, आज भी वो काम कर रहे हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं। इसी तरह हज़रत मौलाना अब्दुल्ला मुग़िसी साहब इसके बानियों में हैं और ये अभी इस तंजीम के प्रेसिडेंट हैं, सदर हैं। तो ये तंजीम जो है मुख्तलिफ़ ओहदेदारों और समझिए कि खिदमतगारों के ज़रिए अपनी खिदमत को अंजाम दे रही है। देखिए, ये ऑल इंडिया मिली कौंसिल के ये नायब सदर हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इनका नाम मौलाना अनीसुर रहमान कासमी साहब हैं। सबसे बड़ी चीज़ ये भी मैं बता दूं कि ये नाम के मोहताज नहीं है, चूँकि पहले से ही एक ज़माने से इन्होंने कौम की खिदमत की है और अपना एक मुकाम बनाया है, अपनी एक पहचान बनाई है। आज ऑल इंडिया मिली कौंसिल में ये नायब सदर के पद पे हैं, पोस्ट पे हैं, और उस नाते इन्होंने जो आज पूरे हिंदुस्तान में जो काम कर रहे हैं उसके बारे में भी ये तफसील से बताएंगे। तो एक चीज़ हज़रत ये बताइए कि मिली कौंसिल की जानिब से किस किस काम को अंजाम दिया जाता है? देखिए, पहली बात तो ये कि आप जानते हैं कोई भी कौम हो, कोई भी मुल्क हो, कोई भी समाज हो, जब तक उसके बारे में सही तहक़ीक़ नहीं हो, तज़किया नहीं हो और रिसर्च नहीं हो, उस वक्त तक कौम के
مستقبل اور عزائم اور اس کی کامیابیوں کے بارے میں منصوبہ نہیں بنایا جا سکتا ہے۔ تو سب سے پہلے مسجد محدود ہے، وہ صرف مسلم پرسن اللہ کے اوپر کام کر رہا ہے۔ تو اسی طرح دوسری تنظیم ہے، واحد ملی کونسل ہے، جس میں شیعہ بھی ہیں، بریلوی بھی ہیں، دیوبندی بھی ہیں، جماعت اہل حدیث کے لوگ بھی ہیں، بوہرا کمیونٹی کے لوگ بھی ہیں، دانشور بھی ہیں، علماء بھی ہیں، تاجر بھی ہیں، وکیل بھی ہیں، صحافی بھی ہیں، میڈیکل لائن کے ڈاکٹرز بھی ہیں اور سیاست داں بھی ہیں۔ یہ اس میں کونسل جو ہے وہ سیاست کی فیلڈ میں بھی ہے۔ یہ سیاست کی فیلڈ میں ہم رہنمائی کرتے ہیں سماج کو، ڈائریکٹ تو ملی کونسل سیاست میں اس طرح قدم نہیں بڑھاتی ہے جس طرح سیاسی پارٹیاں بڑھاتی ہیں، لیکن ہاں ہم سیاست سے الگ نہیں ہیں، بہی معنی کہ ہم لوگوں کو رائے دیتے ہیں کہ اس ملک کا جمہوری نظام مضبوط ہونا چاہیے، پارٹیاں ایسی ہونی چاہیے جو دستور کی حفاظت کرنے والی ہوں، دستور کے مطابق کام کرنے والی، پارٹیوں کے جو نمائندے کھڑے ہوں الیکشن میں وہ صاف ستھری شبیہ کے ہوں، ایماندار ہوں، خدمت گزار ہوں۔ ملی کونسل اس پر کام کرتی ہے اور لوگوں کو اس بات پر بھی آمادہ کرتی ہے کہ الیکشن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، ووٹ کی طاقت کو سمجھنا چاہیے، مال سے زیادہ طاقت جو ہے ووٹ کی ہے، قانون کی ہے۔ تو ملی کونسل یہ رہنمائی پورے ملک کی کرتی ہے، اسی لیے ملی کونسل نے ایک جو ہے جس طرح لیگل ایڈ بنایا ہے، اسی طرح اس نے سیاسی ایک کونسل کا ایک شعبہ بھی اس نے بنا رکھا ہے جو پورے ملک میں کام کرتا ہے۔ دیکھیے یہ مولانا ماشاءاللہ پورے ملک میں جانا جاتا ہے، ملک کے علاوہ بیرونی ملک میں بھی جانا جاتا ہے، چونکہ انہوں نے خدمت کی ہے، قوم کی خدمت کی ہے، اس دیش کی خدمت کی ہے اور اپنے لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے کافی بہتر کام کرنے کا انجام مثال پیش کیا ہے۔ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جیسا یہ بتا رہے ہیں کہ ملی کونسل کے جانب سے جو پورے ملک میں کام کیا جاتا ہے، کس کس شعبے میں کام کیا جاتا ہے، بہت تفصیل سے یہ بتائے ہیں، جس کو آپ دیکھ بھی رہے ہیں، سمجھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، میں لائیو کرا رہا ہوں۔ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آج ملی کونسل کے جانب سے پورے ملک میں کام چل رہا ہے۔ تو حضرت ایک سوال آپ سے ہے کہ یہ جتنا بھی اسٹیٹ ہے سبھی جگہ آپ کے لوگ ہیں؟ ابھی تک ہماری کونسل 25 اسٹیٹ میں باضابطہ اس کی کمیٹیاں ہیں، اس کے صدر سیکریٹری ہیں اور ڈسٹرکٹ میں بھی کمیٹیاں ہیں۔ جیسے بہار میں ہے تو بہار میں 28 ڈسٹرکٹ میں اس کی کمیٹی باضابطہ بنی ہوئی ہے۔ 3 سال کے لیے انتخاب ہوتا ہے اور انتخاب کی بنیاد پر لوگ جو ہے اس میں خدمت کے لیے آتے ہیں۔ اس میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہ کوئی معاوضہ نہیں لیتے، بلکہ فی سبیل اللہ قوم کی خدمت کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں۔ ملی کونسل نے ادھر 3 سال پہلے سے ایک پروگرام بنایا اور اس کو اعلان کیا، یہ مشن تعلیم 2050 کے نام سے۔ اس کا مقصد ہے کہ ملی کونسل تمام ہندوستانی باشیوں کے لیے، چاہے ان کا مذہب کوئی ہو، سب کے لیے تعلیم میں آگے بڑھنے کے لیے راہ ہموار کرے گی، صحیح مشورے دے گی، گورنمنٹ کو بھی مشورے دے گی اور بالخصوص مسلم کمیونٹی جو تعلیم میں پیچھے ہے ان کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے گی۔ تو یہ 30 سال آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 10 سالوں میں خاص طور پر ادھر 3-4 سالوں میں میڈیکل لائن میں یا سول سروس میں یا BPSC جو اسٹیٹ سروس ہے اس میں یا اسی طرح جو ہے لیگل میں مسلم نوجوانوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہر فیلڈ میں ہو۔ ابھی جو چندریان 3 جو گیا تو اس میں جن سائنسدانوں نے کام کیا اس میں مسلم سائنسداں خاتون اور مرد دونوں نوجوان تھے جنہوں نے اس کو آگے بڑھانے میں مدد کی۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس فیلڈ میں مسلمانوں نے کام کرنا شروع کیا ہے
وہ اس میں آگے بڑھ رہے ہیں، کافی کامیاب اور ابھی ضرورت ہے کہ تعلیم کو وہ بنیاد بنا کر اگلے 10 سالوں کا منصوبہ ہم لوگ بنا رہے ہیں، جس میں خاص طور پر عدلیہ میں، صحافت میں ان کو آنے کی ضرورت ہے، قانون کے جانکار لوگوں کی ضرورت ہے۔ قانون کے جانکار ہوں گے تو ان کے اوپر جو ہے غیر قانونی طور پر جو ظلم کیے جاتے ہیں، چاہے وہ اسٹیٹ کے ذریعے ہو یا عام لوگوں کے ذریعے، اس ظلم کا یہ لوگ خود جو ہے دفاع کر پائیں گے، تو اس لائن میں بھی آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ تو ابھی آپ ایٹ پریزنٹ جو ہے وہ ٹوٹل ممبران کتنے ہیں کونسل کے؟ کونسل جو ہے اسٹیٹ میں 250 ممبران پر مشتمل ہوتی ہے، اور سینٹر میں بھی 250 ممبران پر مشتمل ہوتی ہے، اور جو ڈسٹرکٹ ہوتے ہیں اس میں بھی 50 سے 51 آدمی پر مشتمل کمیٹی ہوتی ہے۔ تو اس طرح 26 اس میں ہمارے ممبران ہیں جو کام کرتے ہیں، اور جیسا کہ میں نے بتایا یہ 12 شعبے جو ہیں ان کے اوپر وہ اپنے اپنے سماج میں کام کرتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ اگلے 10 برسوں میں ایک خاموش انقلاب آ رہا ہے مسلم نوجوانوں میں، خدمت خلق کے لحاظ سے بھی اور تعلیم کے اعتبار سے بھی آگے بڑھنے کا اس کے اثرات جو ہے نظر آئیں گے۔ اچھا، ایک سوال ہے کہ آپ چونکہ پورے ملک کے آپ نائب صدر ہیں کونسل کے، تو ملک کے لوگوں کو کیا میسج دیں گے آپ کونسل کی جانب سے؟ ہم 3 چیزوں کا میسج دیں گے۔ پہلی بات تو یہ کہ ڈرنا نہیں ہے، ڈر تو صرف ایک اللہ کا ہوتا ہے کہ اللہ کی نافرمانی نہیں، باقی جب ڈر اور خوف نکل جاتا ہے تو نوجوانوں کو ہر فیلڈ میں آگے بڑھنے کا حوصلہ ملے گا۔ اس لیے جو لوگ مصنوعی دیواریں ڈر اور خوف کی قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ملک میں، ان دیواروں کو توڑ دینا چاہیے اور نڈر ہو کر ہر فیلڈ میں ایک باوقار شہری کی حیثیت سے آگے بڑھنا چاہیے۔ خاص طور پر نوجوانوں کو ہم کہیں گے کہ وہ آگے بڑھیں۔ دوسری چیز کہ وہ تعلیم میں آگے بڑھیں، تعلیم ہی اصل طاقت ہے۔ اور تیسری چیز خدمت خلق ہے، تعلیم سے انسانوں کے دماغ کو کنٹرول کیا جائے گا اور خدمت کے ذریعے انسانی دل جو ہے کنٹرول میں آئیں گے، تو جو سماج میں جو اتھل پھتل نظر آ رہا ہے، بناوٹی نفرت کی باتیں، یہ سب ختم ہو جائیں گے۔ دیکھیے، یہ مولانا قاسمی صاحب ہوئے ہیں، اور جیسا یہ بتا رہے ہیں کہ جس طرح سے ملک کی حالات ہے، اس حالات کے مد نظر ابھی سبھی لوگوں کو بہتر کام کرنا چاہیے، خاص کر ایجوکیشن کے بارے میں انہوں نے جیسا بتایا ہے کہ تعلیم یافتہ ہونے کی ضرورت ہے، ایجوکیشن کی طرف بڑھنے سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس لیے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس ملک کے آپ ایک کافی مضبوط یہاں کے باشندے ہیں، اور اس ناطے اپنے ملک کے لیے بھی دعا کریں، اپنے قوم کے لیے بھی دعا کریں، اور ایک جٹ ہو کر قوم کے لیے کام کرتے ہوئے اپنا بھی نام روشن کریں، اپنے والدین کا بھی نام روشن کریں، اور ایک طاقت بن کر ابھرنے کا کام کریں۔ بہار درشن سے اسلم پرویز۔